जी अस्सलाम वालेकुम। अभी बकरा ईद यानी 2024 में बड़ी ईद आ रही है, तो उस वक़्त बहुत सारे लोग गोश्त खाएंगे और गोश्त का मिज़ाज आपको पता होना चाहिए, गोश्त का मिज़ाज क्या है। तो अभी इस वीडियो में आपको बकरे के गोश्त का मिज़ाज भी हम बताएंगे और उसका फ़ायदा और उसको गोश्त को खाने का नुकसान भी बताएंगे, और इंशाल्लाह उसके बाद गाय के गोश्त का मिज़ाज, उसके फ़ायदे और नुकसानात बताएंगे, और भैंस का गोश्त भी आपको बताएंगे उसका मिज़ाज क्या है, उसके फ़ायदे क्या है, उस नुकसान क्या है, और आखिर में आपको गोश्त को हज़म करने का तभी तरीका कानून मुफ़रज़ा से मुतल्लिक बताएंगे इंशाल्लाह, जो देसी तरीक़ाकार होगा जिसमें मेडिसिन यूज़ नहीं होगी। अभी आपको पता है कानून मुफ़रज़ा के मुताबिक ही हम तमाम वीडियोस बनाते हैं, और ये वीडियो भी कानून मुफ़रज़ा से मुतल्लिक ही होगी, जिसमें मिज़ाज बताए जाएंगे और फ़ायदे और नुकसानात बताए जाएंगे हर गोश्त का। लाइक बकरे का गोश्त है, चाहे गाय का गोश्त है या चाहे भैंस का गोश्त है। देखें, मुख्तलिफ जानवरों के गोश्त का मिजाज मुख्तलिफ होता है, जो तिब के नज़रियात के मुताबिक इनके फ़ायदे और नुकसानात को तय करता है। गाय का गोश्त, अब गाय के गोश्त का मिजाज गर्म और खुश्क है। गाय के गोश्त का मिजाज गर्म और खुश्क है, यानी कानून मुफ़रज़ा के ज़ुबान में अगर मैं आपको बताऊँ तो इसका मिजाज है गुद्दी उज़लाती। इसके फ़ायदे आप समाअत फरमाएँ। जिस्म को तवानाई देता है, मसल्स तमीर में मदद करता है, और प्रोटीन का बेहतरीन ज़रिया है। गाय के गोश्त में प्रोटीन की बड़ी मिकदार होती है, जो जिस्म की नशोनुमा, पट्ठों की मजबूती और टिशू की मुरम्मत के लिए बेहद ज़रूरी है। प्रोटीन जिस्म की मदाफ़ियाती निज़ाम को मजबूत बनाता है। इसमें गाय के गोश्त में आयरन की वाफिर मिकदार पाई जाती है, यानी आयरन का एक बीम पाया जाता है, जो जिस्म में आयरन की कमी को दूर करने में मदद करता है, और ये खून की कमी यानी एनीमिया से भी बचाता है और जिस्म को तवानाई फराहम करता है। इसमें विटामिन B12, गाय के गोश्त में विटामिन B12 यानी B12 की मिकदार ज़्यादा होती है, जो असाबी निज़ाम की सेहत, खून के सुर्ख खलियात की तश्कील और DNA की पैदावार के लिए बेहद मुफीद है। गाय के गोश्त जिंक से भरपूर होता है, जो मदाफ़ियाती निज़ाम यानी जो हमारा हाज़मे का निज़ाम होता है उसकी मजबूती, ज़ख्मों की तेज़ी से शफायाबी और जिस्म की मुतअद्दिद एंजाइम्स के अफ़ाल के लिए बेहद ज़रूरी है। ये आपको अभी जो आपने समाअत फरमाया है, ये मैंने आपको फ़वाइद बताया है। अभी आप नुकसानात भी इसके सुन ले कि ये गोश्त खाने से नुकसान क्या होता है, गाय का गोश्त खाने से नुकसान क्या होता है। चर्बी की इसमें ज़्यादा मिकदार होती है गाय के गोश्त में, चूँकि चर्बी ख़ास तौर पर सैरशुदा चर्बी की मिकदार ज़्यादा होती है, जो दिल की बीमारियाँ यानी ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल की सतह में इजाफे का सबब बन सकती है। इसमें यूरिक एसिड ज़्यादा होता है, और ज़्यादा मिकदार में गाय का गोश्त खाने से यूरिक एसिड की सतह बढ़ जाती है, जो घिटिया और जोड़ों के दर्द का बाइस बन सकती है। कैंसर का ख़तरा, बाज़ मतालियों के मुताबिक ज़्यादा मिकदार में सुर्ख गोश्त बशमूल गाय का गोश्त खाने से बड़ी आंत के कैंसर का ख़तरा बढ़ सकता है। ये अभी आपको गाय के गोश्त के मुख्तलिफ़ फ़ायदे और नुकसानात भी बता दिए हैं, और उसका मिजाज भी आपको बता दिया है। अभी हम भैंस का गोश्त उस बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखें, भैंस का गोश्त होता है सर्द और तर। ये आसान अल्फाज में आपको बताया है। अगर तिब की ज़बान में, कानून मुफ़रज़ा की ज़बान में बताएं तो उज़लाती असाबी, ठीक है, इसका मिजाज है। इसके फ़ायदे आप समाअत फरमाएँ। और ये जिस्म को तवानाई देता है, मसल्स की तमीर में मदद करता है। ये मैं आपको भैंस का गोश्त बता रहा हूँ, उसके फ़ायदे वगैरह, और इसकी प्रोटीन की मौजूदगी, ठीक है। भैंस का गोश्त भी प्रोटीन का उम्दा ज़रिया है, जो जिस्म की तमीर और पट्ठों की मजबूती के लिए अहम है। क़ुव्वत बख्श, भैंस का गोश्त जिस्म को ताकत फराहम करता है और जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करता है। विटामिन्स और मदनियात, भैंस के गोश्त में विटामिन B, जिंक और आयरन की मौजूदगी होती है, जो जिस्म की अमूमी सेहत के लिए बेहद मुफीद होता है। ये आपको इसके थोड़े से फ़ायदे बता दिए हैं। अभी आप इसके नुकसानात भी जान लेते हैं कि इसके नुकसानात, भैंस का गोश्त खाने से कौन कौन से नुकसानात हो सकते हैं। चर्बी और कोलेस्ट्रॉल, भैंस के गोश्त में चर्बी और कोलेस्ट्रॉल की मिकदार ज़्यादा होती है, जो दिल की बीमारियों और ब्लड प्रेशर के मसाइल का सबब बन सकती है। हज़म में मुश्किल, भैंस का गोश्त कुछ लोगों के लिए हज़म करना मुश्किल होता है, ख़ास तौर पर बूढ़ों और बच्चों के लिए। बढ़ता हुआ वज़न, ज़्यादा मिकदार में भैंस का गोश्त खाने से वज़न बढ़ने का ख़तरा होता है, जो मोटापे का बायस बन सकता है।
ابھی بھینس کے گوشت کے فائدے اور نقصانات آپ کو بتا دیے ہیں. ابھی بکرے کا گوشت دیکھیں، بکرے کا گوشت بہت زیادہ کھایا جانے والا گوشت ہے کیونکہ اس کا مزاج گرم ہوتا ہے اور اس کو بہت زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں. تو اسی حوالے سے ہم نے سوچا کہ بڑی عید آ رہی ہے اور اس پر ویڈیو ضرور ہونی چاہیے تاکہ جو لوگ ان کے مزاج سے، ان کے فوائد و نقصانات سے نا واقف ہیں ان کو پتہ ہو جائے کہ اس کا مزاج اور اس کے فوائد کیا ہے اور اس کا زیادہ کھانے سے نقصان کیا ہو سکتا ہے. دیکھیں، بکرے کا گوشت مزاج اس کا گرم تار ہوتا ہے. مزاج گرم تار، قانون مفرد ذات کی زبان میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو غدی اعصابی اس کا مزاج ہے بکرے کا. یہ طاقت بڑھاتا ہے، خون کی کمی کو پورا کرتا ہے. کم چربی، بکرے کا گوشت میں چربی کی مقدار کم ہوتی ہے جو اسے دل کے لیے محفوظ بنا دیتی ہے اور کولیسٹرول کی سطح کو قابو میں رکھتی ہے. ہائی پروٹین، بکرے کا گوشت پروٹین کا عمدہ ذریعہ ہے جو پٹھوں کی تعمیر اور جسم کی نشوونما میں بے حد مفید ہے، مددگار ہوتا ہے. وٹامنس اور معدنیات، بکرے کے گوشت میں وٹامن بی، زنک اور آئرن کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے جو مجموعی صحت کے لیے فائدہ مند ہے. کم کیلوریز، بکرے کے گوشت میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے جو وزن کنٹرول کرنے میں مددگار ہوتی ہے. ابھی اس کے نقصانات آپ جان لیں. ابھی اس کے نقصانات آپ سماعت فرمائیں. قیمت زیادہ، یعنی یہ فزیکل بات ہے لیکن ہم آپ کو جو اس کا یوز کرنے کے بعد ایفیکٹ ہوتا ہے وہ بتا رہے ہیں. ہم یورک ایسڈ، زیادہ مقدار میں بکرے کا گوشت کھانے سے بھی یورک ایسڈ کی سطح بڑھ جاتی ہے جو گھٹیا اور جوڑوں کے درد کا باعث بن سکتی ہے. گوشت کی مخصوص خوشبو، بکرے کے گوشت کی مخصوص خوشبو بعض لوگوں کو ناگوار لگتی ہے جو اسے کھانے میں دقت محسوس کر سکتے ہیں. آخر میں یہ ہے، اور اس کے ابھی اس پوائنٹ کے بعد آپ کو اس کو گوشت کو ہضم کرنے کا طریقہ بھی انشاءاللہ ہم بتا دیں گے. ابھی آپ سماعت فرمائیں. یہ تھوڑی سی انفارمیشن کہ گائیں، بھینس اور بکرے کا گوشت متوازن اور معتدل استعمال جو صحت کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے مفید ہو سکتا ہے. یعنی جو متوازن اور معتدل مزاج کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے بہترین مفید ہو سکتا ہے. ہر گوشت کی اپنی خاص خصوصیات اور نقصانات اور فوائد ہیں. مناسب مقدار اور خوراک کا انتخاب کرتے ہوئے ان گوشتوں کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ صحت کے فوائد حاصل ہو اور نقصانات سے بچا جا سکے. جی ابھی آپ سماعت فرمائیں. گوشت کو ہضم کرنے کا طبی طریقہ، یعنی جو حکمت میں طریقہ ہے اور جو قانون مفروضات سے متعلق ہے وہ انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. گوشت کو ہضم کرنے کا طریقہ، بڑی عید یعنی عید الاضحیٰ پر گوشت کھانے کے بہت سے لوگ ہاضمہ کے مسائل کا سامنا کرتے ہیں. یعنی بہت سے لوگوں کو ہاضمہ کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور گوشت ہضم نہیں ہوتا. کچھ طبی مشورے ہیں جو گوشت کو ہضم کرنے میں مددگار ہو سکتے ہیں. ابھی آپ سماعت فرمائیں. وہ طبی مشورے اور طبی معاملات کون سے ہیں؟ گوشت پکاتے وقت یعنی ادرک اور لہسن، گوشت پکاتے وقت ادرک اور لہسن کا استعمال کریں. یہ دونوں اجزاء ہاضمے میں مددگار ہوتے ہیں اور معدے کے مسائل کو کم کرتے ہیں. مسالے، ہاضمے کے لیے زیرہ، دھنیا اور اجوائن کا استعمال کریں. یہ مسالے پیٹ کے مسائل کو کم کرنے میں اور گوشت کو ہضم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں. دہی، اب گوشت کے ساتھ دہی یا رائتا کا استعمال کریں. دہی معدے کی تیزابیت کو کم کرتا ہے اور ہاضمے کو بہتر بناتا ہے. پپیتا، گوشت کو پپیتا کے پیسٹ میں کچھ دیر کے لیے میرینٹ کریں. پپیتا گوشت کو نرم کرتا ہے اور اسے جلد ہضم ہونے میں مدد دیتا ہے. ہری مرچ اور لیموں، ہری مرچ اور لیموں گوشت کے ساتھ کھانے سے ہاضمہ بہتر ہوتا ہے. گرین ٹی، کھانا کھانے کے بعد گرین ٹی پینا ہاضمے میں مددگار ہوتا ہے. سبزیاں، گوشت کے ساتھ سبزیاں اور سلاد کھائے تاکہ ہاضمے میں آسانی ہو. پورشن کنٹرول، گوشت کی مقدار کو کنٹرول میں رکھیں اور زیادہ نہ کھائیں. یہ مشورے اور معلومات آپ کو بڑی عید پر گوشت کھانے اور ہضم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے. صحت کا خیال رکھیں اور عید کی خوشیاں منائیں. ابھی یہ انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کی گئی ہے قانون مفروضہ کے جو ریلیٹڈ چینل ہے نعیم حکیم DAE کے نام سے، اس چینل پر یہ انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کی گئی ہے. امید ہے آپ کو بہت زیادہ کچھ نیو اس ویڈیو میں سیکھنے کو ملا ہوگا ان گوشت کے بارے میں. گوشت کو کھانے کا فائدے اور نقصانات کون سے ہیں اور اس کے علاوہ ان کو ہضم کرنے کا طبی طریقہ بھی بتایا گیا ہے آپ کو. اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کی انفارمیشن ریکوائر ہے تو آپ ہمیں واٹسپ پر پوچھ سکتے ہیں یا ہمیں کمنٹ میں میسج کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو رپلائی کر دیا جائے گا.